हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर शीमा। और दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे साथ मौजूद है बैरिस्टर अहमद वाशानी साहब। बैरिस्टर साहब, सबसे पहले तो आपके वक्त का बहुत शुक्रिया सर। आपका शुक्रिया जनाब, थैंक यू। बैरिस्टर साहब, आज दो बातें करनी है आपसे। एक तो बात करनी है कि एक भारत ने ये कहा है कि दुनिया को यूक्रेन की वॉर से आगे की सोचना चाहिए। वर्ल्ड शुड मूव ऑन फ्रॉम यूक्रेन वॉर और फोकस जो है पावर्टी पे करना चाहिए। बात तो उन्होंने सही की है। ये बेसिकली इंडिया की जो G20 समिट नेगोशिएटर हैं अमिताभ कांत साहब जो हैं, उन्होंने ये बात की है। इट मीन्स कि इंडिया जो है वो जो अमेरिका की जो टॉप फॉरेन पॉलिसी प्रायोरिटी है या नेशनल सिक्योरिटी प्रायोरिटी इस टाइम, दैट इज टू डील इन यूक्रेन वॉर, उससे वो कह रहा है आगे सोचो। अमेरिका कह रहा है नहीं, सिर्फ यूक्रेन की सोचो। इंडिया जो उनका मेजर एलाई बनना जा रहा है वहाँ पे इंडो पैसिफिक में, उसको वो कह रहे हैं कि नहीं, यूक्रेन को छोड़ो, आगे की बात करो। अमेरिका कह रहा है नहीं, इसकी बात करो। एक तो इस पे करनी है, और दूसरी जो है वो पाकिस्तान के अंदर, बल्कि IMF ने हमें ये कहा है कि भाई जाओ, जाके चीन, UAE, सऊदी अरब से लिखवा के लाओ कि वो हम तुम्हें पैसे देंगे तो फिर हम तुम्हें जो है वो गारंटी देते हैं। और इमरान खान साहब जो हैं वो सड़कों पे दिन दिन आ रहे हैं, हुकूमत उनको पकड़ने की कोशिश कर रही है और एक तमाशा बना हुआ है। लेकिन सर, पहले ये जो अमेरिका, जो इंडिया ये बात कर रहा है कि हमें यूक्रेन वॉर से आगे की बात करनी चाहिए और पावर्टी पे फोकस करनी चाहिए, तो अमेरिका का ये एजेंडा नहीं, आपको नहीं लगता कि इंडिया जो है एक बड़ी इंडिपेंडेंट सी थॉट ले रहा है, जिसको ऑब्वियसली अमेरिकन जो है वो पसंद नहीं करेंगे? हाउ डू यू सी दिस स्टेटमेंट सर? देखें जी, बड़ी इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट है, लेकिन इसमें याद रखने की बात यह है कि इंडिया की जो भी रिलेशनशिप यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका या वेस्टर्न ब्लॉक के साथ बनी है आज तक, उसमें आपने नोट किया होगा कि इंडिया की जो अपनी उसमें जो इनपुट है और अपनी एक सोच है वो भी हमेशा बरकरार रहती है। ये कभी नहीं हुआ कि इंडिया मुकम्मल तौर पे रिकंसाइल कर ले जो भी इंटरनेशनल या अमेरिकन एजेंडा है उसके सामने। ये बात आपकी सही है कि जो नेक्स्ट अपकमिंग फोकस है, फोकस ऑफ अटेंशन जो है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का, वो डेफिनेटली इंडो पैसिफिक ओशन है और साउथ चाइना जो है मामलात हैं। तो उस हवाले से जाहिर है उन्होंने जो ये अलाइंसेस तरतीब दिए हैं जिसमें इंडिया वन ऑफ द टॉप प्लेयर है। लेकिन आपने ये देखा है कि इनमें से कोई अलायंस भी नया नहीं है, यूक्रेन के वार से पहले की भी हैं और उसके बाद के भी हैं। लेकिन उसमें इंडिया का जो अप्रोच रही है वो इंडिपेंडेंट रही है, डिस्पाइट द फैक्ट दैट दे आर सिटिंग इन दोज अलायंसेस। उसमें जो है ये नहीं है कि हम अलायंस में शामिल हो गए तो बस पूरे मर्ज हो गए और आज के बाद हमारी राय नहीं। अगर आप उसको जो है वो स्टेप बाय स्टेप देखें तो इंडिया की जो एक तरह की इंटरनेशनल इंडिपेंडेंट पॉलिसी की रही है माजी में, उसको उन्होंने किसी न किसी तरीके से थोड़ा बहुत ट्रिम ज़रूर किया ताकि वो जो बदलते हुए हकायक हैं, चेंजिंग फैक्ट्स हैं इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में, या जो बैलेंस ऑफ पावर जो है वो बदल रहा है, उसके मुताबिक उसको रिकंसाइल करें, और उन्होंने बड़े सक्सेसफुली किया। लेकिन आप ये देखें कि दो तीन चीज़ें जिसको आपको क्रेडिट देना पड़ेगा किसी भी इंडिपेंडेंट मुल्क को इस तरह की चीज़ों के, कि एक तो उन्होंने यूक्रेन वार पे जो स्टैंड लिया वो बहुत बड़ा बैलेंसिंग किस्म का एक फैक्टर था, डिस्पाइट द फैक्ट कि वो ये स्टैंड ले नहीं सकते थे रूस के साथ उनकी जो मिलिट्री, टेक्नोलॉजिकल, इंडस्ट्रियल और हिस्टोरिकली एक लंबी जो एसोसिएशन है उसको सामने रखते हुए। ज़ाहिर है तवक्को यही रखी जा रही थी कि इंडिया इस सस्टेन नहीं कर सकेगा, लेकिन बीच में उन्होंने जो है वो इस तरह के बयानात मसलसल दिए जिसमें ये तासर दिया कि हम एंटी वार हैं और हम बात कर रहे हैं। और ये पहला मौका नहीं है, ये दूसरा तीसरा मौका है जब उन्होंने एक्चुअली कहा कि यूक्रेन वार जो है ये काउंटर प्रोडक्टिव है और इसके लिए मुतबादल सोचना चाहिए। तो उसके बाद अगर आप देखें तो उन्होंने जो ग्लोबल साउथ वाला काम किया था, ग्लोबल साउथ वाज ए क्लियर एंड लाउड किस्म का मैसेज टू नॉर्थ यूरोप एंड नॉर्थ अमेरिका, या ये जो चंद डेवलप कंट्रीज हैं, कि अब जो है वो दुनिया बदल गई है। और इस तरीके से एक्चुअली जो है वो इंडिया ने एक वैक्यूम फिल करने की कोशिश की, जो वैक्यूम इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में मौजूद है
کہ کوئی بھی جو ہے طاقت وہ غریب ملکوں کے لیے نہیں بول رہی تھی. آپ یہ دیکھیں نا کہ چائنا لوگ کہہ رہے تھے کہ از ریپلیسنگ یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ آن انٹرنیشنل ارینا میں جو پالیٹکس ہو رہی ہے. لیکن آپ مجھے ایک بات ایک دفعہ بھی بتائیں کہ جب چین نے کوئی ایسا کوشچن اٹھایا ہو جس کا تعلق اس طرح کے سوالات سے ہو کہ مثلا جو گلوبل پاورٹی ہے، ساؤتھ نارتھ کے درمیان جو ڈسپیرٹی ہے، اور جو ان ایون ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ ہے، اس میں تو چائنا چونکہ ہینڈز ان ہینڈز ود یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ اس کی اکانومی کو بھی کراس کر گیا ہے، اس کی نیوی ملٹری پرسنلز کی تعداد کو بھی کراس کر گیا ہے ہر چیز سے. لیکن اس نے یہ سوال نہیں اٹھائے. اس کی وجہ کیا تھی کہ چین کے جو اپنے رننگ مفادات ہیں کرنٹ، وہ جو ہے انٹرنیشنل آرڈرز کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جس کو وہ ڈسٹرب کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. جبکہ انڈیا جیسے ملک جو ہیں ان کے مفادات ابھی تک جو ایگزسٹنگ ورلڈ آرڈر ہے اس کے ساتھ اس طرح ایسوسیٹ نہیں ہوئے. اس میں ابھی ڈسپیرٹی ہے. انڈیا اپنی جگہ بنا رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ دس از اے گڈ سائن، کیونکہ دنیا میں جو بلینز آف غریب لوگ ہیں، اور انڈیا کا سب سے بڑا مسئلہ اس وقت کوئی دوسری تیسری سپر پاور بننا نہیں، بلکہ اس کا سب سے بڑا مسئلہ بھی یہ ہونا چاہیے کہ وہ اپنے ملک سے اور خصوصاً اس خطے سے جو ہے وہ پاورٹی کو کس طریقے سے جو ہے وہ ایلیمینیٹ کر سکتا ہے. تو اس میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ایک اپریشیٹ کرنے کے قابل ایک بیان ہے، جس کو کہ اگر سمجھا جائے تو کم از کم ایک آواز تو اٹھ رہی ہے نا. مطلب یہ ہے کہ اب یہ یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ کا اگر کلیئر کٹ قسم کا ایجنڈا ہے کہ فیوچر کی ہماری ساری اکنامک اور جو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں ان کا فوکس جو ہے انڈو پیسیفک ہوگا، ساری اور چائنا، ساؤتھ چائنا سی اور یہ علاقے جو ہیں یہی اصل میں سینٹر ہوگا فیوچر کے جتنے بھی جو ہے آپ کے تصادم ہیں یا سمجھوتے ہیں یا کوآپریشنز ہیں. تو اس کے ساتھ صرف ملیٹری مائٹ کی بات نہیں، اس کے ساتھ ان کے بے تحاشا جو ہے وہ اکنامک مفادات بھی جڑے ہوئے ہیں. بلکہ اب یوں کہہ لیجئے کہ وجہ اکنامک مفادات ہی ہیں، چونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ فری انڈو پیسیفک. واٹ از فری انڈو پیسیفک؟ یہ ایک بڑی ایک زبردست ٹرم ہے جس کی ڈیٹیل میں آپ چلے جائیں تو اس کا مطلب جا کے جڑتا تو اکنامک سے ہی ہے. لیکن آپ ایک دفعہ پھر اگر ایک ایسا ورلڈ آرڈر بنا رہے ہیں جس میں اس طرح کی ڈسپیرٹی ہے کہ پھر وہی ایک دو ملک جو ہیں وہ اس سے استفادہ کرتے ہیں اور باقی لوگ جو ہیں ملین بلینز جو ہیں وہ غربت کی زندگی گزارتے ہیں، تو یہ بھی کوئی ٹھیک چیز نہیں. دیٹس جسٹ لائک واکنگ اوے فرام دا بلینز آف پور پیپل اینڈ لیو دیم alone. تو یہ ایک آواز اٹھ رہی ہے جس سے کہ بڑا ایک جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا انٹرنیشنل جو پالیٹکس ہے اس میں اپنی جگہ بنا رہا ہے بیٹ بائی بیٹ. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ بھائی صاحب. یہ obviously اس کو امریکنز کیسے رسپونڈ کرتے ہیں، اگنور کرتے ہیں، that will be a different thing. لیکن obviously having a position on certain issue matters a lot. One thing بھائی صاحب ایک اور بھی بات کرنی ہے آپ سے، جو کہ ہمارے وہ ان اینڈنگ ڈراماز جو پاکستان میں چل رہے ہیں، جس میں جو ایک بڑی انفارچونیٹ سی بات ہے کہ آج IMF نے کل بلکہ کہا ہے کہ ہم آپ کو پیسے دیں گے $1 بلین بھائی صاحب، اور سم تھنگ ریلیٹڈ ٹو دیٹ، کیونکہ یہ IMF نے ٹوٹل $6.7 بلین پاکستان کو دینا ہے. ہم آپ کو یہ اتنا پیسہ دیتے ہیں اگر آپ چین، UAE اور سعودی عرب سے لکھوا لائیں کہ ہاں جی وہ آپ کو پیسے دے رہے ہیں. اور ساتھ میں ہی انہوں نے کہا ہے کہ جو چین، سعودی عرب اور UAE کے ریپرزینٹیٹو IMF میں بیٹھے ہیں وہ ہمیں یہ لکھ کے دیں، اپنی حکومتوں سے لے کے دیں. ون تھنگ ادھر ایٹ ہوم برس صاحب حالات یہ ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ گرفتاری نہیں دے رہے. کورٹس کہہ رہی ہیں کہ تم گرفتار ہو. ایک معاشرہ تقسیم ہے. پنجاب پولیس جو ہے وہ گلگت بلتستان کی پولیس سے لڑ رہی ہے، اور پیٹرول کی قیمتیں آج بڑھ گئی ہیں. ہاؤ ڈو یو سی دس؟ یہ جو سچویشن میں جہاں پہ ہم جس چیز میں ہم جا رہے ہیں کہ عمران خان کے اریسٹ وارنٹس آ رہے ہیں، وہ پکڑا ہی نہیں دے رہے، وہ 36 گھنٹے پولیس سے لڑتے رہے اپنے لوگوں کے ساتھ. IMF ہمیں علیحدہ چیزیں کہہ رہی ہے. ڈو یو تھنک کہ پاکستان میکس اے کیس فار اے پرفیکٹ انارکک اسٹیٹ بن رہی ہے؟ دا ریزن بیہائنڈ از کہ پولیس اور عدالتیں اپنی آرڈرز امپلیمنٹ نہیں کرا سکتے اور جتھے سڑکوں پہ کھڑے ہو کے
یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم عدالتوں اور پولیس کے جو خلاف کام کر رہے ہیں یہ صحیح کر رہے ہیں، بلکہ میں کل سوچ رہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف جو کہ ایک سیاسی جماعت ہے، وہ اور ٹی ایل پی تحریک لبیک پاکستان، یہ دو ہی ریسنٹ سیاسی جماعتیں ہیں جنہوں نے لا انفورسمنٹ ایجنسیز پہ حملے کیے ہیں، ان کے بندے مارے ہیں یا ان کے زخمی کیے ہیں. تو یہ مطلب وٹ کائنڈ آف اسٹیٹ یو آر انویژنگ، پاکستان کو کیسے دیکھ رہے ہیں ان سرکمسٹانسز؟ دیکھیں جی، پاکستان پہ جو ایک جعلی قسم کا پردہ پڑا ہوا تھا نا کہ جی یہ کوئی اسٹیٹ ہے اور رننگ کر رہی ہے اسموتھلی اور اس کے ساتھ کوئی بڑا ایشو جو ہے وہ ایسوسیٹڈ نہیں ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پردہ اٹھ گیا ہے اور ایک چیز بالکل کلیئر ہو گئی ہے کہ پاکستان میں لا لیسنس، ڈس ریگارڈ فار دا رول آف لا، اور آپ کی جو ہے ایک وائلڈ جو قسم کی ایک اپروچ ہے کہ آپ کیا سوچ سکتے ہیں کہ کسی ملک کا سب سے پاپولر ترین لیڈر جو ہے وہ اس طریقے سے جو آپ کے عدالتوں کی طرف سے پروسیڈنگ ہوتی ہے اس کو اگنور کر سکتا ہے. یہ چونکہ لیڈر کا ایک ایک عمل، ایک ایک لفظ جو ہے وہ ملینز آف پیپل کے لیے ایک بہت بڑا ایک طرح کا مقدس صحیفے کی شکل اختیار کر لیتا ہے، وہ اس کو نقل کرتے ہیں، یہ آگے جنریشنز ٹو جنریشن منتقل ہوتا ہے، پریسیڈنٹ بنتی ہیں. تو آج اگر آپ کا ایک لیڈر یہ پریسیڈنٹ بناتا ہے کہ میں جناب لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو یا عدالتوں کو حکم ماننے کے بجائے ان کو حکم دوں گا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ملک میں قانون نام کی کوئی چیز نہیں ہے، اور وہ حکم دے رہا ہے ایکچولی گزشتہ کئی مہینوں سے مسلسل کسی نہ کسی شکل میں. یہ دنیا کی واحد ایگزامپل ہے جس میں جو ایکیوزڈ ہے وہ عدالتوں کو تاریخیں دے رہا ہے کہ میں اتنی تاریخ کو حاضر ہوں گا یا نہیں ہوں گا. تو اس حوالے سے آپ یہ تو اس کے جو ہے وہ مان لیں کہ پاکستان میں رول آف لا ختم ہو گیا، اور جس ملک میں رول آف لا ختم ہو جائے، جہاں پہ ٹاپ لیڈرشپ اس کو اس طرح ڈیفائی کرے اور جو جوکر بن کے اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ بے بسی کی عظیم ترین تصویریں بن جائیں کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے، اور پولیس کو مختلف جو صوبے ہیں یا ٹیریٹوریز ہیں ان سے منگوا کے تو آپس میں لڑائیں، گنڈوں کی طرح استعمال کریں، گینگسٹرز کی طرح استعمال کریں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ملک کا خدائے حافظ ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اونٹ اگلی کروٹ کیا لیتا ہے. اب اس میں سوال تو یہی ہے نا کہ یہی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے اس ملک پہ جو ہے وہ بدترین قسم کے مارشل لاز اور انتہائی خونی قسم کی ڈکٹیٹرشپ جو ہے وہ مسلط ہوتی رہی ہیں. کیونکہ آج آپ کے پاس اگر ڈیموکریسی کے نام پہ کوئی سپیس موجود ہے تو اس کو آپ خود اس طریقے سے شرنک کر رہے ہیں. اس میں لیڈرشپ جو ہے وہ ایک بہت بڑی اگنورینس اور عجیب و غریب قسم کا ایک ایٹیچیوڈ جو ہے وہ دے رہی ہے. تو اس کو اگر سامنے رکھ کے اگر اس کا آپ حقیقت میں تجزیہ کریں تو یہ جو آپ نے مثالیں دی ہیں کہ آئی ایم ایف نے کلیئرلی یہ بات کر کے کہ آپ سعودی عرب، یو اے ای یا چائنا سے یہ گارنٹیز لے کے آئیں، تو انہوں نے آؤٹ رائٹلی اور کلیئرلی جو ہے وہ پاکستان کو ڈسکریڈٹ کر دیا ہے کہ آپ جو ہے وہ ڈیپینڈیبل نہیں ہیں، ہم آپ کو جو ہے یہ لون نہیں دے سکتے، اور لون کی مقدار دیکھیں. یا تو جو ہے ایک طرف آپ باتیں کر رہے ہیں انڈو پیسیفک کی اور دنیا کے بدلتے ہوئے حالات اور فیوچر ایشیا کی صدی ہے جہاں بلینز آف ڈالرز جو ہے فلوٹ ہوں گے ادھر سے ادھر، جہاں نئے نئے جو ہے وہ سپر پاورز ایمرج ہوں گی، جہاں بلینز آف پیپل جو ہے وہ پاورٹی سے نکل کے آگے جائیں گے، وہاں پاکستان میں $2 بلین پہ گزشتہ 6 مہینے سے دنگل جاری ہے. کچھ لوگ اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی وہی بات کر رہے ہیں، جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی بات کر رہے ہیں. تو یہ سچویشن جو ہے یہ ثابت کرتی ہے کہ وہاں پہ سول وار اناؤنس ہونے کی دیر ہے. بس سول وار آلریڈی جاری ہے. اب سوال یہ ہے کہ اس کو ڈکلیئر کون کرتا ہے. جب آپ کی عدالتوں کا حکم جو ہے ماننے سے انکار کر دیا جائے اور سیکیورٹی فورسز اس کو امپلیمنٹ کرنے میں ناکام ہو کے ہاتھ کھڑے کر دیں کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے، پارلیمنٹ کا آپ اجلاس بلا کے اس کو ڈسکس کرنے کے بھی قابل نہ ہوں، جو بھی حکمران ہیں ان کی ریاست کی ریٹ کو وہ امپلیمنٹ کرنے میں ناکام ہو جائیں، تو اس کے بعد پاکستان از جسٹ این irritant
इन द इंटरनेशनल पॉलिटिक्स। लोग बात कर रहे हैं तामीर और तरक्की, पॉवर्टी को ख़त्म करना, ये गुर्बत के ख़िलाफ़ लड़ना, ये सारी चीज़ें जो हैं लोग ख्वाब देख रहे हैं रीजनल पावर और सुपर पावर बनने के। लोग ख्वाब देख रहे हैं अपने रीजनल और इलाकाई मसाइल हल करके अमन दोस्ती के। लोग ये सोच रहे हैं कि अपने जो है इतने बड़े अवाम की इतनी बड़ी 40% से ज़ायद तादाद को जो है वो एक डिसेंट और लिवेबल लाइफ जो है वो कैसे दी जाए। तो आपने एक दूसरे के गरेबां पकड़ के तो मुक्के ताने हुए हैं, तो इस पे तबसरे की गुंजाइश क्या? फिर साहब एक छोटा सवाल करना चाहता हूँ, आप क्या समझते हैं कि हमारे लोगों के पास अक्ल नहीं है, या कि ये इतने अपॉर्चुनिस्ट थे कि हमें यहाँ पे लेके आ गए हैं? दोनों चीज़ें जी। अक्ल काफ़ी नहीं है, अक्ल डेफिनेटली है लेकिन काफ़ी नहीं है, विजडम जितनी होनी चाहिए। और ये जिन जगहों पे पहुंच गए हैं इन जगहों पे इनको पहुंचना नहीं चाहिए था, क्योंकि उनके जो सर्कल ऑफ विजडम है वो कंप्लीट नहीं है। वो उस जगह पे नहीं पहुंचता जहां आप पहुंच के तो इस तरह की नाजुक किस्म के डिसीजन। कौन मुल्क है जिसका कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म और डेमोक्रेसी पे बिलीव कर रहा है और वो इस सवाल पे कत्लो गारत गरी पे उतर आए कि इलेक्शन कब होने चाहिए या कब नहीं होने चाहिए? ये बहुत ही छोटे छोटे सवाल हैं जो पिछली सदी में 16वीं सदी से दुनिया को जो है वो सामना करना पड़ा और उन्होंने इस तरीके से हल किया। आपके पड़ोस में इंडिया है, जैसा कि मैंने बारहा जिक्र किया कि आप तो एक तरह की बैकग्राउंड के बावजूद भी आप ये देखें कि इस तरह का कभी कोई सवाल वहां पे आया है जहां पे सियासतदान ये दंगल बना के बैठे हुए हों। तो इसमें फर्क सिर्फ इतना है कि विजडम है मगर बहुत कम है, नॉट इनफ, नॉट सफिशिएंट। आप इसको डेफिशिएंसी ऑफ विजडम कह सकते हैं एक। और दूसरा ये है कि जो तमाशा आपने लगाया हुआ था 70 साल से एक फेक किस्म का सिस्टम चलाने का, फेक किस्म की डेमोक्रेसी चलाने का, दो आदमी बैठ के डिसीजन करते हैं कि हु वुड बी द नेक्स्ट गाय एज ए प्राइम मिनिस्टर, और आप कहते हैं हमने 20 करोड़ लोगों से मुंतखब होके आए हुए हैं। ये जो सारे ड्रामे हैं ना, जिसको दूसरे अल्फाज में जालसाजी कहते हैं, ये इसकी एक उम्र होती है। इसका जब अपना एक वो साइकिल कंप्लीट होता है तो ये एक्सपोज होना शुरू हो गई। अब देर इज नो वे दे कैन रिकनसाइल, चूंकि दोनों कुव्वतें जो डिवाइडेड हैं दोनों को इक़्तिदार चाहिए। और इससे पहले आपने देखा कि गुज़श्ता 5-7 सालों में वहाँ जो हरकत हो रही हैं वो इक़्तिदार जो है उन्होंने आपस में डिवाइड किया हुआ था। पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क था अनटिल लास्ट ईयर जिसमें के सारी जो स्टेक होल्डर हैं वो इक़्तिदार में थे। कोई 12-13 पार्टियों का इत्तेहाद बना के इक़्तिदार में है, कोई पंजाब की हुकूमत की वजह से, कोई पख्तूनख्वा की हुकूमत की वजह से। बलूचिस्तान में रातों रात जो है सबसे बड़ी मैस पार्टीज बनती हैं, दूसरे दिन डिसअपीयर होती हैं। ये एक फेक प्रोसेस ऑफ डेमोक्रेसी है जो डेमोक्रेसी के मुंह पे तमाचा है। और पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जिसने डेमोक्रेसी को एक इबरत, निशान इबरत बना के रख दिया। ये मैं आपको बता दूं, ये जिन लोगों के हाथ में आप डंडे दे के तो उनको माल रोड पे और उस्मान पार्क पे जो है वो गुंडों और गैंगस्टर्स की तरह जो है घुमाते हैं, आपका क्या ख्याल है कि कल ये अच्छे बच्चे बन के तो डेमोक्रेटिक प्रोसेस को फॉलो करेंगे? दे आर नेवर गोइंग टू रिस्पेक्ट लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज, रूल ऑफ लॉ, जजेस और ये इंस्टीट्यूशन। इमरान खान हो या कोई और खान हो, लेकिन पाकिस्तान की जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनको बहुत बुरे तरीके से डिमॉलिश कर दिया गया है। अब आपको उनको रीबिल्ड करने के बारे में सोचें कि वो आप कर भी सकते हैं या नहीं। बिल्कुल सही कह रहे हैं आपने, सही बात की ब्रिज साहब, कि जिन लोगों ने डंडे पकड़े और जिस सियासी जमात ने, जिसने ब्रिज साहब 1 करोड़ 76 लाख वोट लिए हों, वो किस तरह जाके रूल ऑफ लॉ के अगेंस्ट जा सकती है, अदालतों के हुक्म के अगेंस्ट जा सकती है। कहा जाता है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो हो, नवाज शरीफ हो, बेनज़ीर हो, बड़े बड़े जो लीडर पाकिस्तान में आए हैं, जो पॉपुलर लीडर थे, उन्होंने कभी भी उन्होंने सरेंडर किया है, कभी डिफाई नहीं किया जो भी हालात हों। लेकिन इमरान खान ने पकड़ के तो सारा निज़ाम तहस नहस कर दिया। मुझे तो लगता है ये TLP 2 है। यहाँ TLP ने पुलिस वालों को मारा, उनकी जानें ज़ाया की, या फिर अब ये जो है पुलिस वालों को डंडे मार रहे हैं और कह रहे हैं कि हमने रूल ऑफ लॉ मेंटेन कर लिया। बड़ी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन। और आपने सही बात की कि जिनके हाथ में डंडे हैं ये कल को डेमोक्रेसी को कैसे प्रमोट करेंगे। इनके लिए डेमोक्रेसी यही है जो ये कर रहे हैं, ये जो रियासत को डिफाई करना और इनको करना।
Thank you very much, Barrister Hamid Bashani Saab, sir. It's always تھینک یو آپ کا شکریہ. Thank you.